अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर डे, वेलकम टू अनदर वीडियो। कैसे हैं जी आप सब लोग? अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखें और बहुत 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 ज़्यादा कामयाब हो, आमीन सुम्मा आमीन। आज की जो वीडियो है वो है जी बहुत ही खूबसूरत वीडियो। दरूद शरीफ के कुछ बेनिफिट्स मैं आपको बताऊंगी और कुछ ट्रू स्टोरीज़ हैं जो मेरी फ्रेंड हैं उनके साथ जो वाक़यात हुए, और दरूद शरीफ से जी कैसे अल्लाह ताला ने उनको दूसरी ज़िंदगी दी। सब कुछ जी मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी, अपने एक्सपीरियंसेस भी शेयर करूंगी। लेकिन इससे पहले मैं एक बात कह दूं, सबसे पहले जी मैं कोई स्कॉलर नहीं हूं, कोई डॉक्टर नहीं हूं, कोई साइकाइट्रिस्ट नहीं हूं, कोई आलमा नहीं हूं, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ एक इंसान हूं, मामूली सी एक इंसान जो कि ख़ुद को एक जी अपने आप को एक बेहतर इंसान बनाने की कोशिश कर रही हूँ। और कोशिश मैं इसलिए कहूँगी क्योंकि जब कहते हैं कि ज़िंदगी की आखिरी सांस तक इंसान सीखता रहता है, तो जी मैं भी सीख रही हूँ और ख़ुद अपने एक्सपीरियंसेस जो मेरी ज़िंदगी में मेरे साथ होते हैं या मेरे करीबी जो मेरे लोग हैं उनके साथ होते हैं, वो मैं सब कुछ आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। और चलें जी बग़ैर देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जी सबसे पहले जी हम एक बहुत ही खूबसूरत बात के साथ इस वीडियो का आगाज़ करेंगे। अल्लाह ताला और उसके फ़रिश्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। इसलिए ए ईमान वालों, तुम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजा करो। एक बार आप सब लोग जी आंखें बंद करके, सर को झुकाकर, हाथों को बांधकर, अच्छे तरीके के साथ दिल को बिल्कुल साफ़ करके दरूद शरीफ पढ़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफ़तन हदियतन पेश कर दें। क्या पता जी कोई ऐसी घड़ी हो, या अभी जब आप सुन रहे हैं इस वीडियो को यही कोई घड़ी हो कि जिस टाइम ये सलाम बिल्कुल डायरेक्ट उनके पास पहुंच जाए, और क्या पता कि उनका कोई नज़र करम हम सब पर हो जाए। क्योंकि जी दरूद शरीफ के ऐसे बेनिफिट्स हैं कि शायद हम सोच भी नहीं सकते। सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ ही वो स्टोरी शेयर करूँगी जो मेरी फ्रेंड है उनके साथ, उनकी लाइफ में चेंज कैसे आया और उनको अल्लाह ताला ने मौत के बिल्कुल करीब से किस तरीके से वापस अल्लाह ताला लेकर आए, और ये दरूद शरीफ की बरकत से किस तरीके से उनकी लाइफ चेंज हुई, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। उनके साथ ही ये हुआ कि उनको एक डिज़ीज़ थी, वो डायग्नोस हुई। डॉक्टर जो थे, डॉक्टर्स वगैरह ने कहा कि जी बिल्कुल ये लास्ट स्टेज है और इसका कोई हल नहीं है। जो मेरी फ्रेंड थी वो अपने आप को ख़ुद को सामने ख़त्म होता हुआ देख रही थी, बिल्कुल उनकी जो चेहरा था वो बदल रहा था, जिसामत बिल्कुल ख़राब हो गई उस डिज़ीज़ की वजह से। कहते हैं कि एक अच्छी खासी लड़की जो है वो बिल्कुल ही डिस्ट्रॉय हो गई, उसका सब कुछ ना, और वो अपने आप को ख़त्म होता हुआ अपने सामने देखी जा रही थी। तो बहुत परेशान थी, काफ़ी तसल्ली वगैरह मैं भी उनको दे रही थी कि कुछ नहीं होता, सब ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा। लेकिन सडन जब वो उन डॉक्टर्स के पास गई तो डॉक्टर्स ने कहा कि नहीं, आपके पास तो सिर्फ 6 मंथ्स है, ज़्यादा से ज़्यादा भी हुआ तो 8 महीने, बस इससे ज़्यादा में भी शायद, बाकी तो अल्लाह को बेहतर पता है। डॉक्टर्स ने इस तरीके से कहकर उनकी रिपोर्ट्स देखकर उन्हें घर वापस भेज दिया। बहुत ही मायूस होकर वो घर वापस आईं तो काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस थी। उन्होंने मुझसे बात की, मैंने ही बल्कि उनको कॉल की और मैंने पूछा कि जी आप बताओ, आप गए थे डॉक्टर के, कैसी आपकी तबीयत, बताओ क्या हुआ क्या नहीं हुआ। खैर वो बहुत रोईं, बहुत रोईं, और इतना रोईं कि मुझे मजबूरन उनके घर जाकर उनके साथ बैठकर उनके आमने सामने बात करनी पड़ी, और मैंने उसको हौसला दिया, तसल्ली दी। फिर उन्होंने मुझे बोला कि आप बताओ कि आपकी लाइफ में भी कुछ इस तरह की आप सिचुएशन से गुज़री थी, तो आप बताओ आपने उस वक़्त क्या किया था? तो मुझे बताओ, मेरे सामने तो मुझे अपने 2 बच्चे नज़र आ रहे हैं और मुझे कुछ समझ नहीं आ रही कि मैं क्या करूँ, क्या होगा, क्या नहीं होगा। क्योंकि जी माँ का सबसे ज़्यादा जो, अगर माँ को कुछ होता है तो उसके सामने सिर्फ़ उसकी औलाद होती है, और जब औलाद को हम देख रहे होते हैं तो वही हमारे अंदर फीलिंग्स आ रही होती हैं कि हमारी तो चलो खैर है, हमारा तो एक वक़्त गुज़र गया है, लेकिन हमारे बच्चों का क्या बनेगा? तो मैंने उसको सिंपल एक बात की, मैंने कहा क्यों तुम इतना रो रहे हो, कुछ भी नहीं होता, कुछ भी नहीं। मैंने कहा डॉक्टर्स, तुम डॉक्टर्स की बात पे यकीन कर रही हो? तो मैंने कहा डॉक्टर्स को छोड़ दो, तुम ऐसा करो कि तुम सिर्फ़ और सिर्फ ना दरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दो। क्योंकि देखिए वो उस टाइम उस तकलीफ़ में थी ना, तो उसको कुछ समझ नहीं आ रही थी। वो चाह रही थी कि कुछ ऐसा हो जाए, मिरेकल हो जाए और सब कुछ ख़त्म हो जाए, बिल्कुल वो नॉर्मलाइज़ हो जाए, उसकी बॉडी उस तरीके से बिल्कुल वापस आ जाए, उसका सब कुछ जिस तरीके से वो पहले एक्टिव होती थी वो उस तरीके से हो जाए। लेकिन पता है उसको समझाना उस टाइम बहुत मुश्किल हो रहा था।
लेकिन मैंने उसको कहा, मैंने उसको यकीन दिलाया, मैंने कहा अच्छा तुम दरूद शरीफ पढ़ो, मेरे कहने पर तुम स्टार्ट करो दरूद शरीफ और देखना तुम इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाओगी। उसने कहा नहीं, मुझे डॉक्टर्स ने 3 महीने का टाइम दिया और वो एक जगह पे हॉस्पिटल है, वहाँ पर मैंने जाना है, वो आउट ऑफ सिटी हॉस्पिटल है, मैंने वहाँ पर जाना है और पता नहीं अब उन रिपोर्ट्स में क्या होगा मेरे साथ, क्या नहीं होगा। और वो जो टेस्ट थे वो टेस्ट भी काफ़ी हैवी थे, उसके लिए जो इंजेक्शंस पहले लगते हैं उसके लिए बंदे को पहले प्रिपेयर किया जाता है, जो डिज़ीज़ थी उनको। तो उसके बाद उन्होंने खैर कहा कि चलें करती हूँ मैं स्टार्ट दरूद शरीफ, अगर आप इस तरह से कह रही हो मुझे और इतने यकीन के साथ कह रही हो। उसने दरूद शरीफ स्टार्ट किया, दरूद इब्राहीम उसने पढ़ना शुरू कर दिया और पढ़ते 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 करते करते मतलब उसने 10 पढ़ना, कभी 11, मतलब जितना छोटा, मैंने से कहा तुम छोटी तस्बीह पढ़ो, बड़ी तस्बीह पढ़ो, जितना भी है तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है, जितना पढ़ना चाहो पढ़ो। उसने खैर स्टार्ट किया, कहती मुझे जैसे ही रोना आता था तो मैं दरूद शरीफ पढ़ने लग जाती थी, मैं अपने बच्चों को देखती थी, मुझे मायूसी होती थी तो मैं अपने बच्चों को देख कर बस कहती थी मैं दरूद शरीफ पढ़ना स्टार्ट कर देती थी। और करते करते कहती है 3 महीने गुज़रे और कहती मुझे अपनी ना सेहत में थोड़ी थोड़ी बेहतरी फ़ील होने लग गई। खैर कहती है कि मेरे अंदर जो मूड स्विंग्स हो रहे थे, जो मुझे मतलब एंजाइटी से और उस चीज़ से वो गुज़र रही थी, उस पूरे ट्रॉमे से वो जो गुज़र रही थी, तो वो कहती हैं कि मैंने उस चीज़ को ना आहिस्ता आहिस्ता अपने अंदर रिकवरी महसूस कर ली। लेकिन कहती हैं मैं उस चीज़ को बहुत नॉर्मली ले रही थी कि शायद मे बी ना कि मतलब रोज़मर्रा के इंसान बिज़ी हो जाता है कामों में, लेकिन उसकी तो इतनी मतलब हालत क्रिटिकल थी कि वो बेड से नहीं उठ पा रही थी। लेकिन जैसे जैसे कहती हैं 2 महीने 10 दिन गुजरे हैं तो कहती हैं कि मैं बेड से उठकर मेरे सामने का, बल्कि मैंने उनको देखा कि वो बेड से उठ के अपने काम वगैरह करने लग गई, अपने बच्चों को थोड़ा बहुत देखने लग गई। खैर उनको ये था कि शायद मेडिसिन भी साथ साथ वो खा रही हैं, उससे हो सकता है रिकवरी आ रही है, या जो इंजेक्शंस उनको लगे हैं उससे रिकवरी आ रही है। उस टाइम तो कुछ भी नहीं पता था ना कि क्या होना है क्या नहीं होना आगे। उसके बाद ये 3 महीने गुजर गए, उन्होंने मुझे कॉल की, कहती हैं कि आज मैं फिर अब जा रही हूँ डॉक्टर के पास, तो आप देखना ज़रा दुआ करना ये वो। मैंने कहा जी जी जाओ आप ज़रूर, जैसे एक बंदा अपनी फ्रेंड से बातचीत कर रहा होता है। मैंने कहा ठीक है जाओ, और मैंने इसी तरीके से बोला, मैंने कहा पगली परेशान ना हो ना, सब कुछ ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह ताला, क्योंकि जिस पर तुमने मतलब मैंने इसी तरह का, मैंने कहा जिस पर तुमने दरूद पाक भेजे है ना, तो वो डायरेक्ट ना इंशाल्लाह देखना वो तुम्हारी मदद ज़रूर करेंगे। और मैंने कहा ये वाहिद एक दरूद शरीफ ऐसी इबादत है जो अल्लाह ताला ख़ुद करते हैं और ये डायरेक्ट सीधा राब्ता जाता है, ठीक है। तो मैंने उसको कहा कि नहीं तुम बस बेफ़िक्र हो जाओ इंशाल्लाह जाओ। उसने अच्छा मेरी बातों को उसने ना लिया कि अच्छा ठीक है मैं जाती हूँ ये वो, मतलब जिस तरह एक बंदा कहता है कि अच्छा ठीक है यार जाते हैं अब देखते हैं अब क्या होगा। वो वहाँ पर गईं, उन्होंने वहाँ पे अपने टेस्ट वगैरह करवाए, रिपोर्ट्स के लिए उनको 10 घंटे के ना अंदर ट्रीटमेंट वगैरह दिया, उनको रखा हुआ था अंदर उधर रूम के अंदर शिफ्टेड थी वो। तो वहाँ पर वो 10 घंटे का उनका मतलब वेट था, वेटिंग टाइम था, उन्होंने वहाँ पे वेट किया, सब कुछ हुआ, डॉक्टर्स वगैरह आए, टेस्ट वगैरह हुए। उसके बाद अगले 3 घंटे का उनको दिया जी कि आप ना 3 घंटे तक इंतज़ार करें। वो खैर बैठी रहीं, वेटिंग रूम में थीं और उसके बाद वो इंतज़ार कर रही थी, रिपोर्ट्स हैं। जब रिपोर्ट्स आई हैं तो जब डॉक्टर के करीब से वो जो लेबॉर्ट्री वाले थे वो लेकर गुज़र रहे थे, तो उन्होंने कहा कि ये आप हैं जिनकी ये रिपोर्ट है, आपका ये नाम है, आपके हस्बैंड का ये नाम है? उन्होंने कहा जी मेरा ही है। अच्छा उन्होंने 2 मिनट के लिए उनको देखा और उन्होंने कहा कि इनकी जो पुरानी फ़ाइल्स हैं उस पे तो इनकी हालत इतनी कोई बुरी है, तो ये तो बिल्कुल मतलब ठीक-ठाक लग रही हैं। ख़ैर उन्होंने कहा, वो जो लेबॉर्ट्री वाली साथ थी, उन्होंने कहा कि आप आएँ मेरे साथ अंदर डॉक्टर के पास। वो कहती हैं मैं अंदर गई हूँ, डॉक्टर के पास गई हूँ, डॉक्टर ने थोड़ा-सा टाइम लिया, रिपोर्ट्स वगैरह को रीड किया, देखा, स्कैनिंग की, सब कुछ किया। देखने के बाद डॉक्टर ने कहा आप इधर बैठ जाएँ मेरे सामने। कहती है मैं बिल्कुल अपनी चेयर से उठ के डॉक्टर के सामने आके बैठ गई। कहती डॉक्टर ने मुझसे पूछा है कि आप एक बात बताएँ कि आप कोई और इस मेडिसिन के अलावा आप कोई और मेडिसिन भी आप क्या यूज़ कर रही हैं? तो उन्होंने कहा नहीं डॉक्टर साहब, मैं तो एक वहाँ पे इस्लामाबाद में डॉक्टर हैं उनसे चेकअप करवाया है और उसके बाद उन्होंने आपका रिकमेंड किया था मुझे ना कि आपको रिपोर्ट्स दिखानी है। उन्होंने कहा आप सीरियस हैं? उसने कहा जी, जी बिल्कुल मैं सीरियस हूँ, मैं आपसे क्यों इससे झूठ बोलूँ कि अगर मैंने कोई और मेडिसिन वगैरह खाई है या कुछ खाया है तो मैं आपको बताऊँगी। उन्होंने कहा कि आपने कोई इंजेक्शन लगवाया? मतलब वो डॉक्टर ना जैसे वो शॉकिंग क्वेश्चंस, नहीं बंदा पूछता कि ये कैसे हो गया? ये कैसे है कि एक बंदा इतनी सीरियस कंडीशन में है और एक बंदा मेरे सामने आके बैठी हुई है बिल्कुल ठीक-ठाक, उसके बाल भी मतलब वापस आए हुए हैं। बिल्कुल ऐसे लग रहा है कि जैसे उसका पूरा का पूरा अंदर से ट्रीटमेंट हो के ठीक-ठाक मेरे सामने बैठी है। तो उसने कहा नहीं आप बताएँ तो सही डॉक्टर साहब हुआ क्या? आप क्यों इतनी मुझे परेशान कर रहे हैं? तो डॉक्टर साहब ने कहा कि अच्छा लेकिन आपकी जो इतनी नेगेटिव रिपोर्ट्स थी वो तो 3 महीने के अंदर अंदर पॉजिटिव साइड पे आ रही हैं।
اور کہتے ہیں کہ یہاں پہ میں پڑھ رہا ہوں کہ لکھا ہوا ہے ڈاکٹرز نے 6 to 8 months کا آپ کو بتایا ہوا ہے، ٹھیک ہے، آپ کو ایک پیپرز پہ سائن بھی باقاعدہ لیے ہوئے ہیں، اور کہتے ہیں کہ میں اس رپورٹ کو دیکھ رہا ہوں، میں اس رپورٹ کو دیکھ رہا ہوں، مجھے لگ ہی نہیں رہا کہ یہ آپ کی ہی رپورٹ ہے۔ تو کہتی ہیں کہ اس ٹائم نا مجھے وہ مطلب میری دوست کہتی کہ مجھے سمجھ نہیں آئی، اور کہتی ہیں میں نے نہیں دیکھا کہ وہ کلینک ہے، کلینک کا روم ہے کیا نہیں ہے۔ کہتی ہیں میں سڈن اسی وقت سجدے میں گر گئی، اور کہتی ہیں کہ مجھے صرف اور صرف وہ تمہاری بات یاد آئی کہ درود ابراہیم جو ہے وہ واحد عبادت ہے جو ڈائریکٹ جاتی ہے، اور کہتی ہے تم کہتے جس طریقے سے تم نے مجھے کہا تھا، اور میں کہتی ہیں کہ اس ٹائم بس وہ بیچاری نے خیر جو بھی اس کے دل میں میرے لیے دعا یا جو بھی تھا سر مطلب جو بھی بات چیت تھی اس کی میری ہوئی کانورسیشن، اور اس کے آنسو نہیں رک رہے تھے، اور وہ کہتی ہے کہ میں روئی جا رہی تھی، ڈاکٹر کہہ رہا آپ کو تو مطلب وہ ڈاکٹر سمجھے شاید نا ان کو اس وجہ کی خوشی ہو رہی کہ ان کی تھوڑی پازیٹیو رپورٹ آئی ہے یا اس طرف۔ پھر کہتی ہیں تھوڑی سی میں جب اس میں آئی ہوں سکون سے بیٹھی ہوں، پھر وہ کہتی ہیں کہ میں نے ڈاکٹر سے بتایا، ڈاکٹر کو کہا کہ میں کچھ بھی نہیں کر رہی تھی، صرف یہ میڈیکیشن یوز کر رہی تھی جو آپ نے دی تھی، اور صرف انہوں نے کہا کہ میں درود ابراہیم جو ہے اس کو کثرت سے پڑھ رہی تھی۔ کہتی ہیں میں نے 10 دانوں سے سٹارٹ کیا تھا، اور الحمدللہ میں 300 کی تسبیح کرنے مطلب سونے سے پہلے میں کر رہی تھی، اور کہتی ہیں میں 3 مہینے ریگولر اس چیز کو کر رہی تھی۔ تو درود ابراہیم سے آپ یہ سوچیں کہ ایک بندہ پیک پہ اس کی ڈیزیز ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد وہ اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اس کو ایسی ریکوری دی، تو سوچیں وہ مطلب اس درود ابراہیم میں کتنی پاورفل طاقت ہے، کتنی پاورفل یہ وظیفہ ہے، ایک وظیفہ ایک پڑھائی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے تحفہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہم جب بھیجتے ہیں تو سوچیں کہ اگر انہوں نے کبھی آپ کے اوپر نظر کرم کر دی تو ہم لوگ وہ کہاں رکھیں گے؟ ہم لوگ تو نہیں سنبھال سکیں گے۔ اگر ایک وہ نظر کرم ہم پر ہو گئی جیسے میری دوست پر ہوئی، جیسے وہ موت کے قریب سے اللہ تعالیٰ اس کو واپس لے کر آئے ہیں، تو میرے خیال سے کہ ہم لوگوں کے اوپر اگر ایک نظر کرم ہو جائے تو میرے خیال سے کہ وہ پھر ہم وہی بات کریں گے نا کہ اس کرم کا کریں شکر کیسے ادا، جو کرم مجھ پہ میرے نبی نے کیا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو وہی بات ہے کہ درود شریف کی اتنی برکات ہیں کہ میں آپ کو کیا بتاؤں۔ اور کبھی کبھی میں تنہائی میں بیٹھی ہوتی ہوں تو میں درود شریف جب پڑھ رہی ہوتی ہوں تو میں یہی سوچ رہی ہوتی ہوں، میں کہتی ہوں یا اللہ پاک اس دل میں نا ایک کہتے ہیں میں اچھا آپ لوگوں کو ایک بات بتاتی ہوں کہ آپ لوگ پتہ کیا کریں، ایک تھیراپی ہے، اپنے دل میں نا ایک موم جلا لیں، موم بتی ہوتی ہے نا، موم بتی کو آپ جلا لیں اور اس کو پگھلنے دیں۔ جب وہ پگھل رہی ہوتی ہے اپنے آپ کو دیکھیں، اپنی غلطیوں کو دیکھیں، اپنے آپ کو بالکل ایسے سمجھیں کہ آپ کچھ ہیں ہی نہیں، لیکن تنہائی میں بیٹھ کے آپ سوچیں، اور اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ وہ جو موم ہے وہ پگھلتے پگھلتے ایک پیالے میں گر رہی ہے، اور وہ پیالہ جو ہے وہ آپ کا قلب ہے، اور اس قلب پہ لکھا جا رہا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو سوچیں جب ہمارے قلب پہ یہ لکھ دیا جائے یا لکھا جائے تو وہ کیا لیول ہوگا یا وہ کیا مقام ہوگا، پتہ نہیں کیا مطلب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ لوگوں کو اس چیز کا کیوں ہوتا ہے کہ ہم اپنی دنیا میں پی آر بنا لیں، بس دنیا والے جی ہمارے آگے پیچھے دنیا والوں کے ساتھ نا ہمیں تعلقات بنانے کا ایک وہ ہے، ایک کریز ہے کہ جی دنیا میں ہماری بڑی اچھی جی پی آر ہونی چاہیے، سیٹنگ ہونی چاہیے سب کے ساتھ، جی ہماری بس لوگ واہ واہ کریں، ہمارے کریں۔ کیا ہم نے کبھی یہ سوچا کہ جتنا اچھا تعلق ہم دنیا میں بنا رہے ہیں تو کیا اتنا اچھا تعلق ہم لوگوں کا عرش پہ ہے؟ کیا ہمارا اوپر آسمان پہ اتنا اچھا تعلق ہے کہ ہم جب اس دنیا سے جائیں گے کیا ہمارے پیچھے کوئی ہاتھ ہیں جو دعا کے لیے ہاتھ اٹھیں گے؟ ہم نے نہیں سوچا۔ اور میں آپ لوگوں سے کہوں گی کہ دن میں 24 گھنٹوں میں ایک وقت ضرور نکالا کریں، بے شک چاہے 10 منٹ کا وقت ہو، چاہے 10 منٹ کا وقت ہو، چاہے 5 منٹ کا وقت ہو، تو ضرور نکالا کریں، اور درود شریف جو درود ابراہیم ہے بے شک چھوٹی تسبیح کر لیں، بے شک بڑی تسبیح کر لیں، لیکن ضرور کیا کریں۔ اور مطلب آپ اپنی لائف میں نا ایسے میریکلز ہوتے ہوئے دیکھیں گے کہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ کیا ہو رہا ہے۔ جو دعا آپ کو لگے گا کہ یہ تو ہو ہی نہیں سکتی قبول، وہ دعا آپ کی ایسے قبول ہوگی کہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گی۔ اچھا ایک اور بات میں آپ لوگوں سے شیئر کرتی ہوں، خاص طور پر درود شریف وہ لوگ لازمی پڑھا کریں
جو بے اولاد ہیں اللہ تعالیٰ سب کو نیک اور صالح اولاد دے، اور جن کی اولادیں ہیں اللہ پاک ان کو نیک اور فرما بردار بنائیں، آمین ثم آمین۔ جو لوگ جاب لیس ہیں، جاب لیس جو لوگ ہیں وہ دن میں 31 بار لازمی درود ابراہیم پڑھا کریں، لازمی پڑھا کریں۔ دیکھیں گے کہ میریکل طریقے سے، مطلب ایسا کوئی، مطلب میں میریکل لفظ اس لیے یوز کرتی ہوں کیونکہ مجھے اس چیز پر یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ کام بھی ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ وہ کام بھی کر دیتے ہیں جس کا ہم سوچ رہے تھے کہ یہ ناممکن ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا، تو وہ بھی ہو جاتا ہے، صرف اس کے کن فیکون کی بات ہے۔ اور ایک نظر کرم کی بات ہے، جب آپ درود شریف پڑھ کر ایک بھیج دیتے ہیں، وہ تحفتاً ہدیتاً جب پہنچ جاتا ہے تو اس کے بعد وہ جو قبول ہونا ہے، اس کے بعد آپ سوچیں کہ وہ مطلب کس طریقے سے، اگر وہ قبول ہو گیا، آپ کی وہ عبادت قبول ہو گئی، تو اس کے بعد کیا آپ کی کیفیت ہوگی، یا کیا آپ کی جو ایک آپ کے اندر ایک ہوپلیس ہے، تو اس میں کیسے آپ کی ایک امید جاگ جائے گی۔ تو میں آپ لوگوں سے یہی کہوں گی کہ دن میں ایک تھوڑا سا وقت ضرور نکالا کریں، جب آپ تنہائی میں بیٹھ کے درود ابراہیم پڑھیں، اپنی باتیں اللہ کے ساتھ کیا کریں جی۔ اللہ تعالیٰ بہت پیار کرتے ہیں، 70 ماؤں سے بھی بڑھ کر پیار کرتے ہیں۔ شاید میرے خیال سے مجھے کبھی کبھی ایسا لگتا ہے ہماری ماں جو ہے، ہماری ماں بھی اتنا نہیں ہمیں چاہتی ہوگی جتنا ہماری جو رب العزت کی ذات ہے وہ ہم سے پیار کرتی ہے۔ بس ہم ہی غفلت میں ڈوبے ہوئے ہیں، ہماری اپنی غلطی ہیں جن کی وجہ سے ہم ٹینشن اور پریشانیوں میں آ جاتے ہیں۔ اللہ کی ذات بہت پیار کرنے والی ہے، وہ تو ایک گرتے ہوئے بچے کو فرشتہ بھیج دیتی ہے کہ جاؤ بچے کو تھام لو، تو ہم بھی وہ کیسے کبھی گرنے دیں گے؟ اور گرنے کے بعد اللہ تعالیٰ فوراً سنبھال لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اتنی مشکل نہیں آنے دیتے انسان پہ جتنی وہ سنبھال نہ سکے۔ چلیں جی، ویڈیو کو میں اختتام کرتی ہوں، کیونکہ ویڈیو جب میں ایسی بناتی ہوں مجھے پتہ نہیں چلتا، ویڈیو کافی لانگ ہو جاتی ہے۔ اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ امید کرتی ہوں جی اس ویڈیو سے آپ کی زندگی میں تھوڑی سی روشنی کسی کارنر سے آئی ہوگی، تو پلیز دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا مجھے اور میرے بیٹے حسنین کو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیشہ ہنستے مسکراتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی پریشانیاں دور کریں، آمین ثم آمین۔ اور چلیں جی، اللہ حافظ۔